वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान नॉर्थ के हेडक्वार्टर का दौरा किया। FC बलूचिस्तान नॉर्थ के चाकू चौबंद दस्ते ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को सलामी पेश की। मोहसिन नकवी और सरफराज बुगटी ने यादगार शोदा पर हाजिरी दी, फूल रखे, फातिहा खानी की, शोदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की और उनकी लाजवाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। IG FC बलूचिस्तान नॉर्थ ने फोर्स की तरबियत, ऑपरेशनल तैयारियों, पेशा वराना सलाहियतों के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला वज़ीर आला बलूचिस्तान ने क़याम अमन के लिए फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान नॉर्थ के गिरा कदर किरदार को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान नॉर्थ के अफसरान और जवानों ने फितनुल हिंदुस्तान के खात्मे के लिए नाकाबिल फरामोश कुर्बानियाँ दी। इस फितने के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने में शुजाअत की तारीख रकम की। इन्हें FC बलूचिस्तान नॉर्थ के अफसरान और जवानों की पेशा वराना महारत और बहादुरी पर फ़ख्र है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कहना है कि FC बलूचिस्तान नॉर्थ के सपूत बहादुरी से भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का सफाया कर रहे हैं और बलूचिस्तान हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और IG बलूचिस्तान पुलिस भी मौजूद। SIFC की जामी पॉलिसी से पाकिस्तान के तवानाई के शोबे में खुशाइन पेशरफ सामने आ गई। SIFC के मुआवने से तवानाई के शोबे में सरमायाकारी और माहौलियाती तरक्की के मौक़े में नुमायाँ वसअत आई है। जदीद और माहौल दोस्त इक़दामात मुआशी तरक्की और सरमायाकारी के लिए मुस्बत माहौल की अक्कासी कर रहे हैं। पाकिस्तान ने ऑफ ग्रिड सोलर में 12 गीगावाट की सलाहियत के साथ आलमी सोलर मार्केट्स में अहम मुकाम हासिल कर लिया है, जबकि नेट मेटर्ड सोलर कैपेसिटी में 6 गीगावाट से ज़ायद इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। गुज़श्ता माली साल के दौरान बिजली की पैदावार का 53% काबिल तजदीद तवानाई से हासिल होना एक तारीखी संगे मील करार दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म की क्लाइमेट कोऑर्डिनेटर रोमानिया खुर्शीद आलम के मुताबिक पाकिस्तान का 2030 तक बिजली में 60% काबिल तजदीद तवानाई का हदफ बरकरार है। माहिरीन के मुताबिक तवानाई और सोलर शोबे की तेज़ रफ्तार तरक्की मुल्क की मईशत को मजबूत बना दे और फराहम कर रही है, जबकि SIFC की मजबूत कोशिशों से तवानाई का शोबा शफाफ और आलमी मयार के मुताबिक तरक्की की जानिब गामजन है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 21 जनवरी को तलब करने का फैसला वज़ारत पार्लिमानी उमूर ने असम्बली सदर मुमलिकत को इरसाल कर दी। मुश्तरका इजलास 21 जनवरी को सुबह 10:30 बजे तलब। मुश्तरका इजलास में मजमूई तौर पर 29 बिल मंजूरी के लिए पेश होंगे, 18 निजी, 11 हुकूमती बिल मंजूर के लिए पेश होंगे, 24 बिल सदर की मंजूरी के बगैर वापस किए गए जो मुश्तरका इजलास में पेश होंगे। 5 नए बिल इजलास में पेश किए जाएंगे, जिनमें जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल, घरेलू तशद्दुद बिल और मुख्तलिफ जामियात के निजी और सरकारी बिल शामिल हैं। कौमी कमीशन बराए इंसानी हुकूक और तरमीम बिल समेत दीगर अहम बिल भी पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश किए जाए। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल पर लीवी बढ़ा दी, जिसके बाद आवाम रिलीफ से महरूम हो गए। हुकूमत ने 4 रुपये 65 पैसे इजाफे से पेट्रोल पर फी लीटर लीवी 79 रुपये 62 पैसे से बढ़ाकर 84 रुपये 27 पैसे कर दी। इसके अलावा डीजल पर फी लीटर लीवी में 80 पैसे का इजाफा किया गया। डीजल पर लीवी 75 रुपये 41 पैसे से बढ़ाकर 76 रुपये 21 पैसे की गई है, जबकि लीवी बरकरार रहती तो डी पेट्रोल 4.5 रुपये फी लीटर सस्ता हो सकता था। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमला मौखर करने की दरख्वास्त की थी। रिपोर्ट के मुताबिक सहूनी वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने बुध के रोज़ सदर ट्रंप से बात की। इसी रोज़ अमरीकी सदर ने बयान दिया। उन्हें दूसरी जानब से इंतहाई अहम ज़राए से मालूम हुआ है कि ईरान में मुजाहिरीन की हलाकतें रुक गईं और मुजाहिरीन की सज़ाए मौत पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। गुज़िश्ता साल जून में सदर ट्रंप ने इसी नौयत के मोबे में इशारा दिया, हालांकि उस वक्त वो ईरान पर हमले का फैसला तकरीबन कर चुके थे। एक सीनियर अमरीकी अहदेदार ने बताया, सदर ट्रंप ने फौजी कमांडर की जानब से पेश करदा फौजी ऑप्शंस को मुकम्मल मुस्तरद नहीं किया। हमले का फैसला इस बात पर मुनहसर होगा कि ईरानी सिक्योरिटी इदारे मुल्क की एहतजाज के मामले पर आगे क्या इक़दाम करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में ईरान के मंदूब ने अमरीका और इसराइल पर संगीन इल्ज़ामात आयद करते हुए खबरदार किया है कि ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की फौजी या सियासी जारियत का भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा, जबकि पाबंदियों और नाम नेहाद इंसानी हुकूक के नारों को आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से खिताब करते हुए ईरान के मुस्तकिल मंदूब गुलाम हुसैन दर्जी ने कहा कि अमरीका का ईरान की दाखिली सूरत हाल पर इजलास बुलाना शर्मनाक और सियासी मुनाफिकत का आकाश है।
انہوں نے الزام لگایا کہ نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں در حقیقت اسرائیلی ایجنڈے کو آگے بڑھا رہی ہیں اور برسوں سے ایران پر عائد پابندیاں براہ راست عام شہریوں کو متاثر کر رہی ہیں۔ ایرانی مندوب کا کہنا تھا کہ ایران میں مظاہرین پر داعش کے طرز پر حملے کیے گئے، جن سے نمٹنے کے لیے ایرانی سیکیورٹی گارڈز نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر شہریوں کی حفاظت یقینی بنائی۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی بری فوج کے کمانڈر محمد کرامی نے دو ٹوک الفاظ میں واضح کیا، دشمن کی کسی بھی غلطی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی بری فوج کے کمانڈر نے کہا، ایران کو ایک جامع ہائبرڈ جنگ کا سامنا ہے۔ یہ جنگ معاشی، سماجی، سیاسی شعبوں سمیت کئی محاذوں پر جاری ہے۔ ایران کی مسلح افواج ہائی الرٹ ہے، کسی بھی غلطی کا جواب دینے کے لیے مکمل تیار ہے۔ محمد کرامی نے کہا کہ ان کی مسلح افواج ہر طرح کے خطرات سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے، کوئی بھی جارحانہ اقدام ہوا تو فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولائن لیوٹ نے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایران سے متعلق تمام آپشن بدستور کھلے رکھے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ نے پریس بریفنگ میں کہا کہ صدر ٹرمپ ایران کی صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ ٹرمپ اور ان کی ٹیم نے مظاہرین کی ہلاکتیں جاری رہنے پر ایران کو سنگین نتائج سے خبردار کیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایران میں 800 افراد کی سزائے موت روکی گئی ہے۔ اقتصادی دباؤ بڑھانے کا عمل بھی جاری ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے ایران اور خطے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے سفارتکاری اور مذاکرات کو بھی ضرورت پر زور دیا۔ ایران کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی مستقل مندوب نے کہا، ہم ایران اور خطے کی صورتحال کا قریبی جائزہ لے رہے ہیں، تمام تنازعات کے پرامن حل پر یقین رکھتے ہیں اور بیرونی مداخلت کو اقوام متحدہ کے چارٹر کی خلاف ورزی قرار دیتے ہیں۔ تمام تنازعات پرامن طریقے اور عالمی قانون کے مطابق حل ہونے چاہیے۔ مستحکم ایران پاکستان خطے کے مفاد میں ہے اور اس امید کا اظہار کیا کہ ایران کی صورتحال جلد نارمل ہوگی، بیرونی دباؤ، اندرونی ہنگامہ آرائی بھی ختم ہوگی، اور واضح کیا کہ مسائل کے حل کے لیے پاکستانی سفارتی کوششیں جاری رکھے گا۔ یونیورسٹی آف تربت کا تیسرا پروقار کانوکیشن تعلیمی ترقی، خواتین کی کامیابی اور بلوچستان کے روشن مستقبل کی علامت۔ یونیورسٹی آف تربت کے تیسرے کانوکیشن نے علمی وقار اور تاریخی اہمیت کے ساتھ ایک نئی مثال قائم کر دی۔ کانوکیشن میں 50% فارغ التحصیل طالبات کی شمولیت نے تعلیمی تاریخ میں سنہری باب رقم کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی گورنر بلوچستان اور چانسلر یونیورسٹی آف تربت شیخ جعفر مندوخیل نے طلبہ اور طالبات میں اسناد تقسیم کی اور ہر گولڈ میڈلسٹ کے لیے 1 لاکھ روپے نقد انعام کا اعلان کیا۔ گورنر بلوچستان نے کہا کہ تعلیم نوجوانوں کو بااختیار بنانے اور صوبے میں پائیدار امن و خوشحالی کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے، جبکہ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر گل حسن اور ان کی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا گیا۔ صوبائی وزیر میر ظہور احمد بلیدی نے بتایا کہ حکومت نے جامعات کے لیے گرانٹ بڑھا کر 8 ارب روپے کر دی ہے۔ وائس چانسلر کے مطابق یونیورسٹی آف تربت میں 120 سے زائد اساتذہ 4000 سے زائد طلبہ کو معیاری تعلیم فراہم کر رہے ہیں۔ کانوکیشن کو خواتین کی کامیابی اور بلوچستان کے مثبت تشخص کا مضبوط پیغام قرار دیا گیا۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری کا جولائی تا دسمبر 2024-25 کے دوران فشریز برآمدات کا جائزہ۔ جنید انوار چودھری کا کہنا ہے، گزشتہ سال کے مقابلے میں فشریز برآمدات میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا۔ رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں فشریز برآمدات $253 ملین تک پہنچ گئیں، جبکہ برآمدات کا حجم 1,22,000 میٹرک ٹن سے تجاوز کر گیا۔ جنید انوار چودھری کے مطابق عالمی مارکیٹ میں فروزن مچھلی کی طلب میں اضافہ ہوا۔ جھینگے پرانز کی برآمدات سے $40 ملین سے زائد، جبکہ کیٹل فش سے $36 ملین آمدن حاصل کی گئی۔ چین کو فشریز برآمدات $149 ملین سے تجاوز کر گئیں، جبکہ تھائی لینڈ دوسرے نمبر پر رہا۔ وزیر بحری امور کا کہنا ہے، نومبر دسمبر میں فشریز برآمدات عروج پر رہیں اور زر مبادلہ کے استحکام میں اہم کردار ادا کرتے رہے۔